अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मुर्तज़ा हुसैन और आप देख रहे हैं मिंगल अप यूट्यूब चैनल। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद जावेद शाह साहब और प्रोग्राम का सिलसिला वहीं से शुरू करेंगे। बल्दियाती इंतखाबात सिंध और बिलखसूस कराची में जो पार्टी पोजीशन रही और जो इस वक्त 2 दिन गुजर जाने के बाद जो हालात हैं उसके ऊपर इनसे गुफ्तगू को वहीं से शुरू करते हैं जहाँ गुफ्तगू का सिलसिला रोका था। जी जावेद शाह साहब। तो मैं ये कह रहा था कि ये जो इलेक्शन हुए हैं ये एक बड़े अहम इलेक्शन थे। वो बल्दियाती इलेक्शन काफ़ी अरसे के बाद ये इलेक्शन हुए और इसमें काफ़ी रुकावटें खड़ी हुई और खड़ी की गई, मगर इस इलेक्शन का जो रिज़ल्ट है, जिस वजह से रुकावटें की जा रही थी वो ना हो सका। जी हाँ। वो रिज़ल्ट जो था वो किसी हद तक लोग ये कह रहे थे कि पीटीआई ना आ जाए, ये ना आ जाए। भाई पीटीआई तो कैसे आती? पीटीआई की जो यहाँ गली कूचों की सियासत वो नहीं कर रही थी। पीटीआई की नाकामी की वजह पीटीआई वाले भी सुन लें। मैं ये समझता हूँ कि उनकी नाकामी की वजह सिर्फ ये है कि गली कूचों की सियासत वो नहीं कर सक रहे। वो बर्गर लोग हैं, वो निकलते हैं गाड़ी से, आके बाहर देखा उन्होंने ये इलाका है और थोड़ा एक जलसा किया फिर चले गए। यहाँ जो अब जो जीते हैं लोग, ये मैं ज़ाती तौर पे जानता हूँ। नईम रहमान ये स्ट्रीट के होटलों में जी हाँ, चाय बिल्कुल पीने जी। बैठने वाले जैसे आम पब्लिक जी हाँ, बैठती है, लोगों में बिल्कुल घुल ये मिलने वाले लोग हाँ हैं जी। जमात वाले इसी तरह जैसे एमक्यूएम वाले थे या पीपल्स पार्टी के लोग हैं। पीपल्स पार्टी में कोई लाड़काना से आके नहीं लड़ रहे इलेक्शन, या दादू से आके नहीं लड़ रहे जी हाँ, इलेक्शन। जी हाँ। पीपल्स पार्टी में कराची के जो पैदा हुए यहाँ वही इलेक्शन लड़ रहे हैं, चाहे लोग ये तो उसमें तासुर एक लोगों में हाँ पैदा किया हाँ जा रहा है कि जी इंटीरियर से नहीं से लोगों नहीं को लाके यहाँ खड़ा इंटीरियर किया ये गया। तो कराची के जी लोग हाँ, हैं, जी हाँ, कराची बिल्कुल। के कुछ इसमें उर्दू स्पीकिंग भी है, जी हाँ, जिनको उर्फ आम महाजिर कहा जाता है। कुछ सिंधी हैं, गोट हैं कराची में, तो उसमें सिंधी खड़े करते हैं। वो हाँ महाजिर इलाके हैं, महाजिर खड़े करते। इस वक्त सेंट्रल में आप सबसे ज़्यादा काम पीपल्स पार्टी के सीनियर कारकुन ने मसरूर हसन, नाम सुना होगा, वो वहाँ काम कर रहे हैं। उन्होंने इतना ज़बरदस्त सेंट्रल में काम किया और बाकायदा उन्होंने तमाम लोगों से, डॉक्टर आसिम अपना वहाँ काम कर रहे हैं। तो इस तरीके से काम हो रहे हैं ये हर तरफ हर तरफ। मॉडल कॉलोनी से लेके हाँ जौहर गुलशन हर हाँ, तरफ सदर तक। औरंगी टाउन का इलाका, औरंगी टाउन में से 83 के अंदर मेरा ख्याल है, मुझे सन शायद सही नहीं रहा, एमएनए बना पीपल्स पार्टी का, जब एमक्यू मुरूज पे थी आफाक शाहिद जिनका नाम था। और औरंगी टाउन में भी कई ऐसे फैक्टर हैं कि कई ऐसे इलाके हैं जहाँ से पीपल्स पार्टी भारी अक्सरियत जीतती है। एमएनए औरंगी टाउन के आफाक शाहिद एमएनए थे, जी महाजिर थे और उर्दू स्पीकिंग थे, एल बिहार से जी जी। तो ताल्लुक था। तो कहने का मकसद ये है कि पीपल्स पार्टी काम करती रही। एक तासुब यहाँ तासुब और तासुब फैलाया, तासुब का तासुब जी हाँ, कि भाई वो यूँ है, वो सिंधी जमा। भाई सिंधी जमा आप उसको यहाँ शहर में एंट्री तो कराओ। अपने महाजिर जो कैंडिडेट पीपल्स पार्टी आपके कैंडिडेट खड़ी करती थी यहाँ, महाजिर आप उनको ही वोट नहीं देते थे। आप जी बोलते थे बिल्कुल कि सही भाई बात। महाजिर उसमें है जो पहले आप यहाँ देते थे जेयूपी जमात इस्लामी को, फिर बाद में एमक्यूएम आ गई। तो एमक्यूएम में चलो, एमक्यूएम में एक नुमाइंदा तंजीम थी, उसको आप वोट देते थे। अब जब वो एमक्यूएम ने खला किया तो यहाँ जो महाजिर कैंडिडेट थे उनको आपने वोट दिया, वो पीपल्स पार्टी यहाँ जीत के इस वक्त आ गई है सामने। सामने सबसे भारी जी अक्सरियत से बल्दिया में पीपल्स पार्टी है जी हाँ, जी इस वक्त। अब सवाल ये पैदा हुआ कि मेयर किसका बनेगा, जो आपने ये पूछा, बहुत बड़ा ये सवाल है। बहुत बड़ा बिल्कुल था। ये बहुत बड़ा। मेयर जमात इस्लामी अगर पीटीआई की 40 सीटें, जो अभी तक किसी सीटें बढ़ रही हैं, रिजर्व सीटें होती हैं, अपने जो है मतलब वो जो दूसरे होते हैं लेबर सीटें, ये जी जी, सीटें, मखसूस वही जो सीटें भी हैं सीटें, और अभी दूसरी सीटें, ट्रांसजेंडर हाँ सीट्स हैं और अभी ट्रांसजेंडर, ये तक की जो सब चीज़ पार्टी सीटें। पोजीशन है हाँ उसमें जावेद शाह साहब इस वक्त जो है पीपल्स पार्टी की 93 93, सीटें हाँ हैं जी जी, और जो है 86 के करीब 88 के करीब 88 जो के है वो करीब जमात इस्लामी की जमात सीटें हैं जी जी। और 40 से 42 सीटें जो हैं वो आपकी पीटीआई की हैं। जो यहाँ पर सबसे लम्हा फिक्रिया जो मैं देख रहा हूँ, आफाक अहमद साहब की एमक्यूएम हकीकी को सिर्फ कराची से एक एक सीट सीट ली, मिली है। हाँ। अब इसमें यहाँ ये सवाल पैदा होता है कि वो भी महाजर नाम पर सियासत करते हैं और खालिसतन महाजर नाम पर वो सियासत करते हैं, लेकिन उसके बावजूद उनको सिर्फ कराची से एक सीट मिली है। तो इस तरफ भी आप ज़रा अगर रोशनी डालें। असल वजह ये है कि मैं ये समझता हूँ कि अल्ताफ़ हुसैन भाई का फैक्टर बड़ा अहम है अभी तक कराची में। अच्छा, वो ये लोग ये फैक्टर चीज़ समझ नहीं रहे। ये समझ नहीं रहे। अल्ताफ़ हुसैन का आखिर के अंदर आपको कराची की सियासत को जो गैर फ़ाल है उसको फ़ाल करने के लिए अल्ताफ़ हुसैन को कि शायद पहला ऑप्शन
دینے والوں نے یہ آپشن دیا کہ ان کا ادغام کر کے پارٹیوں کا پی ایس پی کر دی جائے، ان کو چیک کیا جائے۔ اگر یہ الیکشن لڑتے اور ان کی بھی یہ پوزیشن وہ نہیں ملتے ان کو اتنے ووٹ، تو میں سمجھتا اگلے مرحلے میں الطاف حسین کو اتاریں گے۔ اب یہ جو ایم کیو ایم بنائی گئی ہے، یہ ایم کیو ایم اب تنظیم سازی میں پوری نہیں ہوئی، میں یہ کہتا چلوں، کیونکہ ان کی ابھی یہ ملے ہیں، اپنے دور رہ کے کافی فاصلے ہو گئے تھے سیکٹر جو بنے ہوتے ہیں ان کے، تو ان کو یہ فعال کریں گے، انیس قائم خانی، یہ مصطفیٰ کمال اور دوسرے جو اس کے لوگ ہیں، مین لوگ جو ہیں یہ اس میں آئے ہیں۔ اب یہ جب سیکٹر وہ کریں گے، اگر ان کو کچھ وہ ملی تو پرانی ڈگر پہ بھی چل سکتے ہیں۔ پرانی ڈگر یہ نہیں کہ جو ڈرانے دھمکانے والی، ہاں اس طرح کچھ ظاہر بھی ہوا، انہوں نے کہا ہم کیا شریف ہوئے کہ پورا زمانہ، ہاں تو انہوں نے یہ کہا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں ان فیوچر جو ہے نا ایم کیو ایم اپنی پرانی اس پہ روش پہ آ سکتی ہے، تو اس میں جو مخالف جماعتیں ہیں ہو سکتا ہے ان کو کھلم کھلا اس طرح کی سیاست، پی ٹی آئی کو جس طریقے سے عمران خان سے ان کی وہ چل رہی تھی، تو اس پہ شاید سیاست کرنے بھی نہ دی جائے اتنی زیادہ، جس طریقے سے تنقید کی جاتی ہے ایم کیو ایم پہ کھلم کھلا، تو شاید اب وہ اس طرح اپنا ایک روب دبدبہ قائم کرنے کے لیے پرانی ڈگر پہ بھی آ سکتے ہیں۔ ایم کیو ایم ابھی تنظیم سازی کے مرحلے میں یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس لیے انہوں نے الیکشن میں حصہ نہیں لیا ایم کیو ایم پاکستان، اور آگے جا کے ایم کیو ایم پاکستان مزید جو بڑے الیکشن آئیں گے اس میں ہو سکتا ہے اپنی سیٹیں لوز نہ کرے۔ اب اس میں یہ ہے کہ اگر یہ ایم کیو ایم جو تینوں گروپ مل گئے ہیں، اگر یہ فیل ہو جاتی ہے تو پھر اس صورت میں پھر الطاف حسین کی پاکستان میں آمد ضروری ہو جائے گی، ہاں روح پھونکی جائے گی۔ الطاف حسین پہ یہ ہے کہ ان کا جو مسئلہ ہے اس پہ ایک بڑے ہائی کمان کے لیول پہ ان کی وہ ہے، ان کو غور کیا جا رہا ہے ان کے مسئلے پہ اوپر کی سطح پہ۔ اب الیکشن جب ہوں گے تو اس وقت ان کی ضرورت محسوس کی جائے گی، تو وہ ہائی سطح پہ ان کے ساتھ رابطہ کیا جائے گا۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ الطاف حسین اگر جمہوری سوچ اپناتے ہوئے، میں سمجھتا ہوں نواز شریف سے وہاں کوئی سلسلہ مذاکرات کا شروع کریں تو کچھ غلط فہمیاں دور ہو سکتی ہیں، کیونکہ الطاف حسین اس وقت کراچی کی اور بلکہ ملک کی سیاست کے لیے بے حد ضروری ہیں، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ اب ان پہ جو الزامات ہیں پاکستان مرد آباد فلانے کے اس طرح کے الزامات لگائے گئے نعروں کے، ہاں اب اس کے بعد کافی ہو گیا، پاک فوج کے خلاف بھی عمران خان بھی اتنا بول گئے، اب تو اتنا عام کر دیا ہے کہ نا جنرل اور ان کے خلاف بات کرنا آسان ہو گیا، جو میں سمجھتا ہوں ایک پاکستانی فوج کی توہین ہوتی ہے، بہت غلط چیز ہے۔ عمران خان نے بھی کارکنان کو منع کیا ہے، مگر بہرحال ایک انہوں نے اپنا ایک کلچر بنا دیا ہے، چور چور کی صدائیں اور فلانا یہ دھمکی کی، ہاں یہ تہمت۔ میں سمجھتا ہوں جب تک کسی کا آپ کے پاس ثبوت نہ ہو، یہ تو اسلام میں بھی منع ہے کہ اس کو آپ چور اور ڈاکو نہیں کہہ سکتے، یہ تو منع ہے، اگر آپ کتاب کھول کے دیکھ لیں گے تو، مگر لوگ سمجھتے نہیں اس بات، ہاں یہ تو 4.5 سال میں ان کو موقع ملا، سب کو سزائیں دیتے بھاری۔ آپ کو میں اس پہ ایک بات نکلی ہے تو میں بتاتے چلوں، یہ بے نظیر بھٹو کافی عرصے کے بعد آئی تھی، تو انہوں نے اقتدار میں آنے کے بعد وہ کام کیے تھے جو عوام میں پاپولر ہوئے۔ انہوں نے پی آئی اے سے لوگ نکالے ہوئے تھے، ضیاء الحق صاحب نے نکال دیے تھے کہ پیپلز پارٹی کا ہے فلانی پارٹی کا، تنظیم میں وہ پابندی نکال دیے تھے۔ وہ 10 سال 11 سال لوگ باہر رہے، کوئی ٹھیلے چلانے لگا، کوئی کیا، ان کے گھر کے نان شبینہ کو محتاج ہو گئے تھے گھر والے، پڑھائی متاثر بچوں کی ہوئی۔ بے نظیر نے آتے ہی بلا امتیاز سب کو رکھا، اس میں پنجابی مہاجر سے کوئی بلا امتیاز کسی قوم کی تفریق نہیں، کہ سندھی کو رکھا کہ مہاجر کو رکھا یا سرائکی کو رکھا یا پٹھان کو رکھا یا پنجابی یا بلوچ کو رکھا، نہیں، بلا امتیاز ہوگا، سب کو ایریئر دیا جائے، بقایا جات بھی دیے جائیں۔ وہ سب جھولیاں پھیلا کے بی بی کو دعائیں دیتے تھے بے نظیر بھٹو کو۔ یہ ہوتے ہیں کام، تو یہ کام اگر عمران خان یا اقتدار میں آئے تھے تو یہ کام تو کر سکتے تھے نا، اس پہ تو کوئی باجوہ نہیں روکتا نا ان کو۔ باجوہ صاحب ہمارے ایک سر، وہ کہتے ہیں کہ وہ مجھے روکتے تھے کہ یہ کام نہ کرو، اس وقت ان کو چاہیے تھا کہ اگر یہ جیسے کہتے ہیں بولڈ قدم اٹھاتے، آتے بولڈ قدم اٹھاتے، نہیں کچھ، ہاں اس طرح کے، جب ان کو روکا جا رہا تھا نا اس وقت یہ پریس کانفرنس کرتے باقاعدہ، وہ میڈیا پہ قوم سے خطاب کرتے اور اس میں بیچتے کہ بھئی میں اب آج سے میں استعفیٰ دے رہا ہوں، اقتدار چھوڑ رہا ہوں، کیونکہ مجھے پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ یا جو بھی روک رہا تھا ان کو، اس کا نام لے کے بتا دیتے، عوام کو اعتماد میں لیتے۔
मगर इन्होंने वो काम नहीं किया, मुसलसल उनके साथ मिल के चलते रहे, बोल रहे, बल्कि उनकी तारीफ़ करने के कुछ वीडियोस इनके मौजूद हैं जिसमें उनको बोल रहे हैं कि मुझे तो, उनको तोसी दी इन्होंने और आइन में तरमीम की उसके लिए। तो ये सब कुछ हुआ। इसको जो मैं समझता हूँ जो उनके चाहने वाले उनको इस पर ठंडे दिमाग से गौर करना चाहिए कि ये क्या बातें की उन्होंने, कोई अच्छी बातें की। तो इस तरीके से तो ये सब बातें जो हैं ये अच्छी नहीं है। तो इसको आदमी रियलाइज़ करे, जो उनके चाहने वाले हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, उनको रियलाइज़ करना चाहिए। इस तरीके से यही सूरत हाल जो है कराची में है, वो कराची का रियलाइज़ करना चाहिए कि यहाँ इस वक्त MQ अल्ताफ़ ग्रुप का फैक्टर इंतहाई ज़रूरी है। और शहर कराची में इलेक्शन हो गए हैं और इनको मेयर मुंतखब कराने के लिए जमात इस्लामी को, मैं ये समझता हूँ, पीपल्स पार्टी से हाथ मिलाना पड़ेगा। इस पर एक और व्लॉग करते हैं, वाह। इसको हम गुफ्तगू को नाजरीन यहीं रोकेंगे और अगले व्लॉग में हम कराची और हैदराबाद के मेयर के सिलसिले में कौन सी पार्टी अपना मेयर मुंतखब करवाने में कामयाब हो जाएगी उस पर जो है मुफस्सल गुफ्तगू करेंगे। तो इस व्लॉग से मैं इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह निगहबान।